Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Dear students of 10th class, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. मैं टॉपिक बदलता रहता हूँ, दो तीन दिन कुछ, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप हर किसी चीज़ से बेखबर न रहें, आप बाखबर रहें। क्योंकि हमने लगभग 90% सिलेबस कंप्लीट, मैं कहूँगा 93% सिलेबस कंप्लीट किया है। अब छोटे छोटे नंबरात हैं, 1-2 वाले नंबरात, 3 नंबर वाले वो क्वेश्चन नंबरात वो हासिल करना, वो भी मैं सिखा रहा हूँ आपको। वो दाव पेज कैसे हम वो नंबरात भी लाएं और आगे जो उर्दू पढ़ेगा उसको भी वो काम आए, वो दाव पेज सीखने। मैंने अगर आपको याद होगा, मैंने आज से 10-12 दिन पहले एक ये उठाया था कि अब अल्फाज को इस तरह इस्तेमाल करें कि वाहिद जमा वाज़िह हो। एक तो हमें पता है कि आसार जो है, आसार ये जमा है, असर आसार, असर वाहिद, आसार जमा। लेकिन आसार को इस तरह इस्तेमाल करें कि जमा है या वाहिद है ये वाज़िह हो जाए। ये भी मैंने पढ़ाया था आपको। और यही बात उठी थी उन अल्फाज की जो हम तलफ़ुज़ मुख्तलिफ माना है। अगर आपको याद होगा, उस दिन भी मैंने पढ़ाया था, जैसे सदा सदा, अयूब अयूब, अलीम अलीम, कुतुब कुतुब, कलब कलब, ये मैंने पढ़ाया था। फिर मैंने ये भी पढ़ाया था कि हम आवाज़ लेकिन मुख्तलिफ माना अल्फाज, वो भी मैंने पढ़ाया था उस दिन। वो आपको सिलेबस में नहीं है, लेकिन थोड़ा सा दिया था मैंने आपको, ये पता दिया था उसके बारे में। आज मैं आपको क्या पढ़ाने जा रहा हूँ। जैसे एक क्वेश्चन आता है कि अल्फाज या लफ्ज़ों को या अल्फाज को या लफ्ज़ को ऐसे इस्तेमाल करें कि तज़कीर व तानीस वाज़िह हो। तज़कीर व तानीस मीन्स मुज़क्कर है या जमा, मुज़क्कर है या मुअन्नस है, यानी मैस्कुलाइन फेमिनाइन, यानी टू डिटरमाइन द सेक्स, मेल है या फीमेल है, मुज़क्कर है या मुअन्नस है। तो एक तो सीधे सीधे बताएंगे दर्जन, ये हुए दर्जन, वो औरत जो कपड़े सीती है। तो लेकिन इसको ऐसे इस्तेमाल करें कि इस्तेमाल करते वक्त ये समझ आए दूसरों को ये है क्या। जैसे दर्जन, दर्जन कपड़ों की सिलाई कर रही थी, कर रही थी या कर रही है, तो मुअन्नस पता चला हमें रही। अगर रहा तो फिर मुज़क्कर होता। डूमनी, डूमनी नाच रही थी, ये भी मुअन्नस। दूल्हा, दूल्हा कितना प्यारा था, तो मुज़क्कर। रियासत, हमारी रियासत का नाम जम्मू कश्मीर है, मुअन्नस हमारी। ये आजकल रियासत नहीं है, ये पिछले साल की किताब है या 2 साल पहले वाली किताब है, 3 साल पहले वाली किताब है। इसमें लिखा है हमारे, आज हम लिखेंगे हमारी यूटी का नाम जम्मू कश्मीर है, हमारी। फिर आ गया सास, उसकी सास निहायत जालिम थी। की, उसकी सास, की का नहीं, के नहीं, की, तो मुअन्नस। शायर, वो उर्दू का मशहूर शायर है, उर्दू का, तो ये का हमें बताता है मुज़क्कर है। शायरा, वो उर्दू की मशहूर शायरा थी, मुअन्नस। शायरा। अच्छा, शहजादा, शहजादा जंगल की सैर, शहजादा जंगल की सैर को निकला। देखो जी, अब आप कहेंगे ये की आ गया तो शहजादा बन गया मुअन्नस। नहीं, ये की शेर, शेर के लिए की है, शहजादे के लिए को है। शहजादा को निकला तो मुज़क्कर बन गया। इधर को हमें बताता है, इधर हमें को बताता है, कहाँ है ये शहजादा, इधर हमें को बताता है कि ये है मुज़क्कर, इधर की बताता है ये मुअन्नस, इधर का बताए मुज़क्कर, की सा इधर बताते मुअन्नस, हमारी बताता है ये मुअन्नस है। प्यारा ये बताता है, ये कितना, कितना प्यारा ये बताता है हमें मुज़क्कर है। ना रही, रही, रही बताए मुअन्नस है।
یہ رہی بھی بتاتا ہے مونس ہے. اگر رہا ہوتا یہ اگر رہا تو مذکر ہوتا. اب آپ آگے چلیے. یہاں عابد عابد رات دیر تک عبادت میں محو تھا. تو تھا تو یہ مذکر ہے. یہ لڑکے کا نام ہے. غلام میرا غلام باغ گیا. میون غلام ژوٚل. یہ تن عربس مز غلام غلام تمن کرنا. آج یم رواج غلام ہند رواج کی. آج مزور آسان. آج اگر نوکر آسان آج غلام ہند رواج کی. بالکل غلام آسان بالکل یم ہیوتمت آسان مُل. سہ تم پراپرٹی آسان تمس نفر سن. آز ون مزور سہ پراپرٹی آسان کی بلکہ سہ پن وقت کٕنان اس. اچھا یتھ غلام اتھ کنیز اگر زٔنۍ آسہِ تیٚلہِ ٲسۍ تتھ کنیز کنیز. غلام غلام اگر یہ زٔنۍ آسہِ غلام. اگر مرد گیا غلام اگر زٔنۍ تیٚلہِ گٔیے کنیز کنیز. اچھا کوٚت وٲتۍ گڑا گڑا بہت گہرا تھا. کھۄڈ ہسا کھۄڈ دوٚب یس اوس گہر مذکر. لونڈی اس کی لونڈی بیمار تھی. لونڈی بیمار تھی تو کیا بتا رہے مونس بتا رہے. لوہار لوہار چاقو بنا رہا تھا. ضروری کا تھا یہ لا تیلگو مذکر. 19 منٹ کی. اچھا افسانہ پریم چند کا افسانہ مذکر. کا ادھر بتاتا ہے افسانہ. استاد استاد اسکول میں حاضر تھا. تو تھا بتا رہا ہے کہ مذکر ہے. باجا باجا بج رہا تھا. باجو بجا مذکر تھا تو باجا. بادشاہ وہ بڑا ظالم بادشاہ تھا تو تھا مذکر. بارش بارش ہو رہی تھی رہی یہ بتا رہا ہے مونس ہے. برف برف گر گئی تھی مونس بتا رہا ہے گر رہی تھی. بندر بندر اچھل کود کر رہا تھا مذکر تو بندریا ہے. یا باندری بھی بولتے ہیں کچھ لوگ بندریا بھی ہے. بیگم اس کی بیگم شریف ہے. یہ کی جو بتا رہا ہے یہ مونس بتاتا ہے. بھائی میرا بھائی ڈاکٹر ہے. میرا اگر میری ہوتی تو بہن ہوتی تو میرا جب ہوا تو مذکر ہے بھائی. پودا یہ پودا سو گیا ہے تو مذکر ہے. گیا ہے گئی ہے نہیں یہ گیا ہے تو مذکر ہے. جوگن جوگن گا رہی تھی تو مونس رہی تھی. خادم میرا خادم وفادار ہے. خدمت خادم کو خدمت یوس کر وفادار یہ وفادار ہے. میرا میرا ہے نہیں میرا میرا اگر میری ہوتی تو خادمہ خادم اگر خادم خادمہ اگر زٔنۍ آسہِ کران خدمت کٲنٛسہِ تیٚلہِ چھِ وَنان خادمہ تٔمِس. خالہ اس کی خالہ مر گئی. تٔمِس خالہ سۄ مر گئی گئی چھِ وَنان سیوٚد أسۍ یا کی تہِ چھِ وَنان سیوٚد یہِ چھِ مونس. داماد اس کا داماد وکیل ہے. کا کیا وَنان تیٚلہِ اَسہِ یہِ چھُ مذکر. تھینک یوٗ ویری مچ.